बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस स्टोरीज बाय अलीना के मोहतरम सामईन, मैं अलीना ख़ान आपको अपने चैनल में वेलकम करती हूँ। आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके। हिजाब घर पहुंची तो कजन्स और सब खानदान वालों को एक साथ देखकर चेहरे पे बशाशत दौड़ गई। वो अपना सामान फेंक कर खुशी से दौड़ती हुई गले मिली। आंटी अंकल कैसे हैं आप सब? वो अपनी खैरियत बताने के बजाय मुतासफाना लहजे में बोले, शादी का कार्ड मिला तो हम खुशी से फूले नहीं समाये कि हिजाब की शादी हो रही है। हमें क्या मालूम था कि सबाहत की अकल पे पत्थर पड़ गए हैं। बड़ी बेटी को बिठाकर छोटी बेटी की शादी कर रही है। फुप्पो तो ग्लूगीर लहजे में बोली, अब कौन मेरी हिजाब की डोली लेने आएगा? सबाहत करख्त अंदाज में बोलती हुई हिजाब की तरफ बढ़ी। बच्ची को बैठने तो दो। आप लोग क्या उसके आते ही ऑल फॉल बोलने लगे? आओ हिजाब, फ्रेश हो जाओ। सबाहत उसके 2 शॉपर उठा के उसके कमरे में आई। इन रिश्तेदारों ने कभी नहीं पूछा कि हम किस हाल में जी रहे हैं। अच्छे वक्त के साथ साथ उन लोगों ने भी हमसे हाथ छुड़ा लिया और अब ताने देने के लिए आ गए हैं। सानिया के ससुराल वालों के सामने भरम रखने के लिए मैंने इन सबको बुलवाया है, वरना ये रिश्तेदार इस काबिल नहीं है। हिजाब ने माँ को पानी का गिलास दिया। प्लीज गुस्सा छोड़ दे, खुशी का मौका है, इस वक्त पिछली बातें याद ना करें। मुझे तो इतने सालों बाद इन सबको देखकर बहुत खुशी हो रही है। सानिया की शादी में तो न जाने कितने लोग ये बात कह गए। आप किस किसको जवाब देंगी? किसी की परवाह ना करें। मुझे माफ कर दे मेरी बेटी, ना चाहते हुए भी मुझे तुम्हारी हक तलफी करनी पड़ी। प्लीज अम्मी, आप ऐसी बातें ना करें। आप जो भी फैसला करती हैं ठीक करती हैं। मुझे आपसे कोई शिकवा नहीं है। सबाहत उसे उसका सूट दिखाने लगी जो उसने हिजाब के लिए डिजाइन करवाया था। हिजाब तो अपना सूट देखती रह गई। शार्प पिंक कलर के टिश्यू पर मोती और सितारों का नफीस सा काम था। अम्मा, ये इतना प्यारा जोड़ा मेरा है। हिजाब ने जोड़े को हाथ लगाते हुए कहा, मेरी बेटी तो इस जोड़े में शहजादी लगेगी। कल तहरीम के साथ जाकर इस जोड़े से मैचिंग जूती और ज्वेलरी ले आना। ठहरो, तुम्हें एक और चीज दिखाती हूँ। सबाहत ने अपने पर्स से छोटी सी डिब्बी निकाली। ये मैंने तुम्हारे लिए बनवाया है। ये क्या है अम्मा? खोल के देख लो। हिजाब ने डिबिया खोली तो उसमें सोने का लॉकेट था। हिजाब की आंखें भर आईं। अम्मा, आपने इतना कुछ मेरे लिए लिया और ये लॉकेट तो बहुत खूबसूरत है। अच्छा, जरा पहनकर दिखाओ कैसा लगता है। सबाहत ने हिजाब को अपने हाथों से लॉकेट पहनाया। माशाल्लाह, बहुत प्यारा लग रहा है तुम पर। हिजाब ने खुद को आईने में देखा। वाकई ये लॉकेट बहुत प्यारा है और बेशबहा कीमती है क्योंकि ये मेरी माँ का तोहफा है। उसने लॉकेट को अपने होठों से लगा लिया। उस वक्त सबाहत कमरे से जा चुकी थी। इसी दौरान सानिया कमरे में आ गई। आप भी गैरों की तरह टाइम पर ही आई हैं। हिजाब ने आगे बढ़कर उसे बाहों के हिसार में लिया। तुम्हें तो मेरी मसरूफियत पता है। शादी के लिए भी तो छुट्टियाँ चाहिए थी, फिर इजाफी छुट्टियाँ कैसे लेती? रहने दो आप तो वैसे भी खुशियों से भागती फिरती हैं। सानिया ने हिजाब का बाजू पीछे किया तो उसकी नजर लॉकेट पर पड़ी। इतना प्यारा लॉकेट, ये तुमने अब लिया है? हिजाब ने मुस्कुराते हुए अपने लॉकेट को छुआ। तुम नहीं जानती, ये लॉकेट अम्मा ने मुझे दिया है। ये देखो, ये जोड़ा ये अम्मा ने लिया है। ये तो तुमने देखा ही होगा। सानिया ने एक निगाह जोड़े पर डाली। अम्मा ने तो तुम्हारे लिए बड़ी कीमती शॉपिंग की है। मुझे तो ये सब उन्होंने दिखाया ही नहीं। मैंने भी उनसे एक लॉकेट बनाने के लिए कहा था, उन्होंने साफ इनकार कर दिया। हिजाब ने उसके सर पर हल्की सी थपकी दी। अरे पगली, तुम्हारा तो जेवर बहुत प्यारा बना है, मैंने देखा है। उसमें एक छोटा सेट भी है। शादी के बाद हर वक्त घर में सेट थोड़ी ना पहना जा सकता है। खैर कोई बात नहीं, आपका सूट बहुत प्यारा है। शादी में ये जोड़ा पहनने से पहले चेहरे का फेशियल जरूर करवा लेना। आप चेहरे से एजिड लगने लगी हैं और अम्मा ने बहुत शौक जोड़ा ले लिया है। सानिया जैसे लफ्जों का थप्पड़ हिजाब के चेहरे पर मार के चलती बनी। ऐसी जली कटी बातें उसे अपनी बहनों से हमेशा सुनने को मिलती थी। उसके दिल में आया कि वो शादी छोड़कर फौरन हॉस्टल वापस चली जाए, मगर रिश्तों को निभाने की सजा उसका मुकद्दर थी। सानिया ससुराल नहीं गई थी, लेकिन शायद वो पहले ही पराई हो गई। जहेज में ये नहीं है वो नहीं है, उसके लब व लहजे में ससुरालियों का रंग झलकने लगा था। सोचा था घर जाऊंगी तो खुशियों में अपने गम को भूल जाऊंगी, मगर यहाँ तो आते ही आंखें भीग गईं। हिजाब खुद कलामी करते हुए अपना जोड़ा तय कर रही थी। सबाहत ने उसे पुकारा, हिजाब आ जाओ, खाना खा लो। हिजाब ने माँ की आवाज़ सुनकर लॉकेट उतार कर संभाला और बाथरूम में जाकर मुंह धोने लगी। वो डाइनिंग टेबल के पास बैठ गई। सबाहत ने उसे खाना सर्व किया तो हिजाब ने खाली कुर्सियों को देखा। और किसी ने खाना नहीं खाना? तुम देर से आई हो, सबने खाना खा लिया है। हिजाब ने बेदिली से लुकमा मुंह में डाला। सबको मेरे बगैर रहने की आदत जो पड़ गई है।
कोई एक दो रोज के लिए अपनी आदत क्यों बदले। सबाहत ने आहिस्तगी से हिजाब के बालों को सहलाया। क्या हो गया है हिजाब, इस कदर हसास क्यों हो गई हो? मैं इधर बैठी हूँ तुम्हारे पास। सबाहत ने हिजाब को पानी डालकर दिया। एक लड़की हाथ में रोगनी कागज लिए सबाहत के पास आई। आंटी, आपने डिस्पोजेबल प्लेट्स बहुत थोड़ी मंगवाई है, हमें और प्लेटें मंगवा के दें। सबाहत फौरन खड़ी हो गई। अब तो काफी रात हो गई है, इस वक्त कौन बाजार जाएगा, सुबह मंगवा दूंगी। आंटी, हमने सारी तैयारी रात को ही करनी है, कल तो बहुत सारे काम होंगे, लड़की ने मुस्तरिब लहजे में कहा। अच्छा, मैं कुछ करती हूँ, किसी को भेजती हूँ। सबाहत वहाँ से चली गई। उसने खाली कुर्सी की तरफ देखा, उसका निवाला जैसे प्लेट में रह गया। बमुश्किल उसने ये निवाला जहर मार किया। भूख ही नहीं है, उसने दिल में कहा, मगर शनासा सी आवाज उसकी समाज से टकराई। भूख हो या ना हो, खाना तो खाना पड़ेगा। हिजाब ने झुरझुरी लेते हुए निगाहें ऊपर उठाई। अजहाद उसके सामने बैठा मुस्कुरा रहा था। हिजाब मबहूत नजरों से आंखें झपकना भूल गई। तुम यहाँ? क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकता? तुमने अपने दोस्तों को शादी के कार्ड्स दिए, तो फिर मुझे कैसे भूल गई? मैं भी तो तुम्हारा दोस्त हूँ। हिजाब बौखलाए हुए इधर उधर देखने लगी। किसी ने तुम्हें देख लिया तो? बेफिक्र रहो, तुम्हारे अलावा मुझे कोई और नहीं देख सकता। अजहाद ने रोटी का निवाला लिया और सालन से लगाकर हिजाब के मुंह की तरफ बढ़ाया। हिजाब मुस्कुराई तो उसकी उदास आंखें भी मुस्कुराने लगी। तुम मेरे बहुत प्यारे दोस्त हो, मेरी इतनी तारीफ ना करो कि मैं खुशी में सबके सामने जाहिर हो जाऊं। नहीं नहीं, प्लीज ये मत करना। निवाला हिजाब के हलक में ही अटक गया। तुम आराम से खाना खाओ, मैं तो मजाक कर रहा था। अजहाद ने एक पल में ही हिजाब का अकेलापन दूर कर दिया। हिजाब खाने के बाद अपने रिश्तेदारों के साथ बैठ गई। तहरीम नजर नहीं आ रही। हिजाब ने इर्द गिर्द देखा। वो अपनी सहेली के साथ दर्जन जाहिदा के घर गई है। बहुत मसरूफ है जाहिदा, कल उपटन है और आज कपड़े देगी। सबाहत ने हिजाब के करीब बैठते हुए कहा। फिर वो हिजाब का हाथ पकड़ते हुए बोली, तुम आए ही शादी के बिल्कुल करीब हो। अब कल सुबह तहरीम के साथ जाकर जो जोड़ा मैंने तुम्हें दिया है उसके साथ की मैचिंग की ज्वेलरी और जूती ले आना। और भी कोई चीज लेनी हो तो ले लेना, अगर पैसे कम हो तो मुझसे ले लेना। पैसे मेरे पास हैं, मैं कल सुबह ये चीजें ले आऊंगी। हिजाब मुस्कुराते हुए बोली, तो अपनी खाला से बातें करो, मैं चाय बनाती हूँ। सबाहत उठने लगी तो हिजाब ने उनका हाथ पकड़ लिया। आप बैठे, मैं बनाती हूँ। कितने कप बनाने हैं? मेरे ख्याल में 7 कप काफी रहेंगे। सबाहत ने हिजाब की फूफी और खाला की तरफ देखकर कहा। हिजाब चाय बनाने के लिए किचन में चली गई। खाला सारा ने जाती हुई हिजाब को देखकर ठंडी आह भरी। कितनी खूबसूरत है हमारी हिजाब, न जाने मुकद्दर क्यों ठंडे हैं। सारा की बात सुनकर सबाहत ने अपना भी दिल खोलकर उनके सामने रख दिया। मैं तो माँ हूँ, मुझसे ज्यादा कौन हिजाब के दुख को समझ सकता है। सानिया की शादी होते ही हिजाब के लिए रिश्ता ढूंढूंगी। फूफी फिरदौस दूर बैठी हुई उनकी गुफ्तगू में शामिल हो गई। रहने दो सबाहत, अपनी गलतियों पर पर्दा मत डालो। थोड़ा इंतजार कर लेती, पर छोटी की शादी पहले ना करती। एक शादी के बाद इतनी जल्दी दूसरी बेटी की शादी के लिए रुपए कहाँ से लाओगी? खाला सारा ने तो फट से अपना सर पकड़ लिया। मैं तो कहती हूँ 1-2 साल में चांदी के तारे आ जाएंगे हिजाब के बालों में। सबाहत खोई खोई ही बोली, ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं ये घर बेच दूंगी, लेकिन हिजाब की शादी में अब देर नहीं करूंगी। खुदा करे हिजाब के लिए भी सानिया जैसा अच्छा रिश्ता मिल जाए। खाला सारा ने कहा। इतनी देर में हिजाब चाय ले आई। खैर से उपटन का दिन भी आ गया। हिजाब तहरीम के साथ बाजार से अपने जोड़े के साथ ज्वेलरी ले आई। वो आज बहुत खुश थी। शाम ढलने से पहले उपटन की रस्म की सारी तैयारी हो गई। मेहमानों को 7 बजे का वक्त दिया गया था। 7 बजे से पहले हिजाब और तहरीम तैयार हो गई और उन्होंने सानिया को भी तैयार कर दिया। रस्म के मुताबिक लड़की का जोड़ा लड़के वालों की तरफ से आया था। हिजाब ने सानिया को पीले जोड़े के साथ फूलों के गहने पहनाए। इस रूप में सानिया बहुत प्यारी लग रही थी। सब लड़कियों ने मिलकर ढोलक रख ली। खानदान की सुहागनें बारी बारी सानिया के हाथ में उपटन रखती और फिर उसके सर से पैसे वार कर मुलाजमा की झोली में डाल देती। यूं ही इन रस्मों में फंक्शन रात गए तक जारी रहा। सानिया की थाली का बचा उपटन लड़कियों तक पहुंचा तो वहां सब उपटन लगाने के लिए एक दूसरे के पीछे भागी। जिसको उपटन लगेगा उसकी शादी जल्द होगी। खानदान की बड़ी बूढ़ियां उनका ये मजाक देखकर हंसती रहीं। हिजाब को उसकी कजिन्स ने पकड़कर उपटन लगा ही दिया। सबाहत ने मुस्कुराते हुए दिल ही दिल में दुआ मांगी, या अल्लाह मेरी बेटी की नसीब खोल दे। अगले दिन मेहंदी की रस्म भी बहुत धूमधाम से मनाई गई। शादी के दिन सानिया ने फिरोजी लहंगा पहना हुआ था जो उसने अपनी पसंद से डिजाइन करवाया था। खानदान की लड़कियां इश्तियाक से दरवाजे की तरफ बढ़ीं। तहरीम जो सानिया के साथ पार्लर गई थी, खरामा खरामा चलती हुई दुल्हन को अंदर कमरे में लेकर आ गई। सबाहत ने बेटी को देखा तो खुशी से उसकी आंखें भर आईं। उसे अपनी कमसन सानी दुल्हन के रूप में बहुत बड़ी नजर आई।
تحریم بھی پیاری لگ رہی تھی۔ صباحت نے آگے بڑھ کر اسے پیار کیا۔ پھر وہ اپنی بہن سے مخاطب ہوئی، حجاب کدھر ہے؟ اسے کافی دیر سے نہیں دیکھا، وہ کیسی تیار ہوئی ہے؟ بھائی حجاب بھی آج بہت پیاری لگ رہی ہے، کسی پری جیسی۔ وہ تیار ہو کر تمہارے پاس ہی آ رہی تھی کہ کچھ خواتین نے اسے صحن میں بلا لیا، حجاب کے خالہ نے کہا۔ اچھا میں خود جاتی ہوں اس کے پاس، صباحت یہ کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ وہ صحن میں گئیں تو لڑکیوں کے ہجوم میں حجاب سب سے الگ تھلگ نظر آ رہی تھی۔ اس نے وہی جوڑا پہنا ہوا تھا جو صباحت نے اسے دیا تھا۔ یہ صباحت نے اسے ولیمے کے روز پہننے کو کہا تھا، لیکن حجاب نے یہ سوٹ آج پہنا۔ حجاب پر وہ جوڑا بہت جچ رہا تھا، وہ واقعی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ حجاب نے صباحت کو دیکھا تو اس کے پاس آ گئی۔ کیسی لگ رہی ہوں اس جوڑے میں؟ صباحت نے خفگی سے حجاب کی طرف دیکھا۔ اب خیال آیا ہے جوڑا دکھانے کا؟ اماں میں آپ کے پاس ہی آ رہی تھی کہ کچھ خواتین کو مجھے ڈیل کرنا پڑا۔ صباحت نے حجاب کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ حجاب نے صباحت کا ہاتھ پکڑا تو صباحت نے اس کی کلائی میں کڑا دیکھا۔ حجاب یہ کڑا؟ صباحت مبہوت ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ وہ یہ میری دوست نے دیا۔ اتنا قیمتی تحفہ؟ یہ تو نگینوں میں جڑا سونے کا کڑا ہے۔ تمہاری کون سی اتنی امیر دوست ہے اور اتنا قیمتی تم نے لیا کیوں؟ صباحت نے ایک ہی بات میں بہت سارے سوال کر ڈالے۔ حجاب بات ٹالنے کی کوشش کرنے لگی۔ ہے ایک دوست، آپ نہیں جانتی اسے، میں نے بہت منع کیا مگر اس نے زبردستی یہ تحفہ مجھے دے دیا۔ آپ یہ بتائیں کہ ثانی کیسی تیار ہوئی ہے؟ بہت پیاری لگ رہی ہے، جاؤ تم دیکھ لو۔ حجاب ثانیہ کے پاس چلی گئی، لیکن کچھ دیر صباحت اس کڑے کے بارے میں سوچتی رہی۔ اتنی دیر میں سماعت سے آواز ٹکرائی کہ بارات آ گئی ہے۔ وہ جلدی سے گیٹ کی طرف بڑھی۔ خاندان کی لڑکیاں ہاتھوں میں پھولوں بھری پلیٹیں لے کر پہلے ہی سے کھڑی تھی۔ سب سے آگے حجاب اور تحریم تھی۔ باراتیوں کا استقبال کرنے کے بعد انہیں اور دوسرے مہمانوں کو کھانا پیش کیا گیا۔ کھانے کے بعد دوسری رسومات کی گئیں۔ احسن بھی دلہا کے لباس میں بہت وجیح دکھائی دے رہا تھا۔ جب ثانیہ اور احسن کو اکٹھا بٹھایا گیا تو لوگ یہ کہے بغیر نہ رہ سکے کہ ماشاءاللہ جوڑا بہت پیارا ہے، خدا نظر بد سے بچائے۔ شادی کی پوری تقریب میں مسز آفتاب زیدی، احسن کی والدہ اور بہن کے ساتھ ہر جگہ خاص مہمانوں میں شامل تھیں۔ ان کی حجاب پر خاص نظر تھی۔ دودھ پلائی کی رسم میں جب حجاب اور تحریم احسن سے دودھ کا گلاس لیے چٹ پٹی بحث کر رہی تھیں تو مسز آفتاب زیدی نے حجاب کی طرف اشارہ کیا اور احسن کی والدہ سے مخاطب ہوئی۔ یہ ثانیہ کی بڑی بہن حجاب ہے، بڑی خوبصورت بچی ہے۔ احسن کی والدہ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اگر میری احسن سے بڑی نہ ہوتی تو میں نے کہاں چھوڑنی تھی۔ مناسب موقع دیکھ کر مسز آفتاب صباحت کے قریب بیٹھ گئی اور باتوں ہی باتوں میں ان سے پہچان بڑھانے لگی۔ صباحت نے بھی جب ان کی توجہ حجاب کی طرف دیکھی تو خصوصاً ڈیل کرنے لگی۔ دودھ پلائی کی رسم کے بعد صباحت نے حجاب کو بلایا اور مسز آفتاب زیدی سے ملوایا۔ مسز آفتاب زیدی بھرپور شخصیت کی مالک تھیں۔ حجاب ان سے مل کر بہت خوش ہوئی۔ کچھ دیر بعد اس کی کزنز اسے کھینچ کر لے گئی۔ وہ شادی کے شغل میلوں میں پھر مصروف ہو گئی۔ شادی میں خوشیوں بھرے چہرے رخصتی کے وقت افسردہ ہو گئے۔ صباحت نے دل پہ پتھر رکھ کے بیٹی کو رخصت کیا۔ ثانیہ میکے سے سسرال چلی گئی۔ وہ زندگی کی ایک نئی راہ پر گامزن ہو گئی۔ ولیمے کے فوراً بعد ہی حجاب ہاسٹل چلی گئی۔ شادی کی رونق پر مسرت گہما گہمی سے نکل کر وہ ایک بار پھر بے ہنگم مصروفیت میں چلی گئی، لیکن اس کی لا علمی میں زندگی ایک نیا موڑ لے چکی تھی۔ مسز آفتاب زیدی اس چمکتی دمکتی فراری میں حجاب کے گھر کے چکر لگانے لگ گئی تھی۔ ثانیہ اور احسن نے آنا تھا۔ صباحت اور تحریم دونوں کچن میں اس کے لیے کھانا بنانے میں مصروف تھیں۔ اتوار کا دن تھا، اس لیے تحریم بھی گھر پر ہی تھی۔ اماں آج مجھے آپ حجاب بہت یاد آ رہی ہیں، کس طرح جھٹ سے وہ سارے کھانے بنا لیتی ہیں۔ یہ کوکنگ تو اچھا بھلا مشکل کام ہے۔ صباحت نے روسٹ کو ڈیپ فریزر میں ڈالا۔ یہ سب دیکھو اور یہ سب تمہیں سنبھالنا ہے۔ ثانیہ کی تو شادی ہو گئی ہے، حجاب اپنی جاب میں مصروف ہے اور ویسے بھی اب اس کی شادی کی باری ہے۔ حجاب کی شادی کی بات سنتے ہی تحریم نے فوراً تجسس بھرے لہجے میں کندھے اچکائے۔ اماں مسز آفتاب کی حجاب آپ ہی میں اس طرح دلچسپی، مجھے تو معاملہ گڑبڑ لگ رہا ہے۔ اچھا بڑی بی، کوکنگ میں دھیان دو، کسی بھی معاملے میں جلدی رائے قائم نہیں کرتے۔ یہ چکن فرائی کرو، میں چاول دیکھتی ہوں۔ اسی دوران باہر بیل بجی۔ صباحت چاول چھوڑ کر باہر دروازہ کھولنے گئی۔ تحریم یہ چاول بھی دیکھ لینا، میں جاتی ہوں، شاید وہ لوگ آ گئے ہیں۔ صباحت نے دروازہ کھولا تو ثانیہ اور احسن کے ساتھ مسز آفتاب زیدی کو دیکھ کر وہ چونک گئی۔ ہم نے کہا کہ ہم اماں کو سرپرائز دیں گے کہ ہمارے ساتھ مسز آفتاب زیدی بھی آ رہی ہیں۔ ثانیہ نے ان کے گلے میں باہیں حائل کر دیں۔ کیوں نہیں، ان کا اپنا گھر ہے، مجھے بہت خوشی ہوئی ان کو تمہارے ساتھ دیکھ کر۔ مسز آفتاب کو دیکھ کر صباحت تھوڑا تکلف میں آ گئی۔ اس نے انہیں مہمان خانے میں بٹھایا۔ تھوڑی دیر میں کھانا لگ گیا۔
سب نے بہت مزے سے کھایا اور سب لیونگ روم میں بیٹھ گئے۔ احسن بیٹا، تمہاری امی کیوں نہیں آئی؟ سباہت نے گلہ کرنے کے انداز میں پوچھا۔ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ان کی جگہ آنٹی جو آ گئی ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے انہیں کی طرف دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارے کرنے لگے۔ سباہت نے ان کے اشارے بھاپتے ہوئے ثانیہ سے پوچھا، کیا بات ہے، کچھ کہنا چاہتے ہو؟ ثانیہ نے مسکراتے ہوئے مسز آفتاب کی طرف دیکھا، پھر وہ سباہت سے مخاطب ہوئیں۔ مسز آفتاب زیدی آج آپ سے خاص بات کرنے آئی ہیں۔ سباہت نے ان کی طرف دیکھا۔ کیا بات ہے باجی؟ مسز آفتاب زیدی پرخلوص لہجے میں گویا ہوئیں۔ میرے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں۔ دونوں بیٹیاں شادی شدہ ہیں۔ سب سے بڑا بیٹا فیضان ہے، اس سے 2 چھوٹی بہنیں مناہل اور زرکا ہیں۔ چوتھے نمبر پر زارون ہے جو انگلینڈ سے انجینئرنگ کی ڈگری لے کر آیا ہے۔ خدا نے بڑا کرم کیا ہے کہ ایک انڈسٹری میں اسے اچھی جاب مل گئی ہے۔ مجھے آپ کی بیٹی حجاب بہت پسند ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں کوئی سوال کروں، میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے گھر آئیں، ہماری فیملی سے ملیں۔ اگر آپ کو ہم پسند آئے تو میں بات آگے بڑھاؤں گی۔ میرا مطلب ہے حجاب مجھے اپنے بڑے بیٹے کے لیے پسند ہے۔ اگلے جمعے کو آپ میرے گھر تشریف لائیے گا۔ سباہت نے مسکراتے ہوئے کہا، کیوں نہیں، میں ضرور آؤں گی۔ آگے سنجوگ بنانے والا تو اللہ ہے۔ مسز آفتاب کے جسم میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے ثانیہ کی طرف دیکھا۔ ثانیہ اور احسن، تم دونوں بھی ساتھ آنا۔ تحریم جو اس ساری گفتگو میں نظر انداز تھی، چائے کی ٹرے لیے منہ بسور کر بولی، آنٹی میں بھی اس گھر میں رہتی ہوں۔ تحریم کی اس بات پر سب ہنس پڑے۔ بھائی آپ کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں، آپ کو ہی تو اپنی آپ ہی حجاب کے لیے لڑکا ڈھونڈنا ہے۔ مسز آفتاب زیدی تحریم کو چھیڑ کر سباہت سے گویا ہوئی۔ سباہت، تحریم کو ساتھ ضرور لانا۔ جی جی، تحریم بھی ساتھ آئے گی، سباہت نے تحریم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سب کافی دیر گپ شپ میں مصروف رہے۔ مختلف قسم کے موضوعات پر بات ہوتی رہی۔ مسز آفتاب زیدی ایک پڑھی لکھی اور سمجھدار خاتون تھی۔ اس کی پر اثر گفتگو سے سباہت کو اس کی فیملی سے ملنے کا اشتیاق زیادہ ہونے لگا۔ حجاب دونوں بہنوں کے نسبت کافی سنجیدہ مزاج ہے۔ آفتاب زیدی نے ٹیشو پیپر اٹھایا۔ حجاب شروع ہی سے ایسی ہے، سنجیدہ مزاج اور حساس۔ فیضان کیا کرتا ہے؟ ماشاءاللہ سے اس کا اپنا شو روم ہے، خدا کا بڑا فضل ہے۔ میں تو بس چاہتی ہوں کہ 2 بہویں گھر میں لاؤں اور گھر کی ذمہ داری انہیں سونپ کر آرام کروں۔ سباہت مسز آفتاب زیدی کی اس بات پر انہیں چھیڑنے کے انداز میں مسکرائیں۔ آپ ایسی بات کیوں کر رہی ہیں؟ آپ تو اتنی فٹ ہیں کہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کے جوان بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ مسز آفتاب زیدی دھیرے سے بولی، بھلے عمر کتنی لگے، یہ وقت کا دیمک ہمارے جسموں کو کھوکھلا کرتا جاتا ہے۔ خیر سے ہمارے بیٹے فیضان کی عمر تو… مسز آفتاب زیدی کے ادھورے جملے پر سباہت فوراً بولی، کتنی عمر ہے فیضان کی؟ مسز آفتاب زیدی نے ترچھی نظر سے سباہت کی طرف دیکھا تو احسن بلا تعمل بولا، آنٹی آپ فیضان سے ملیں گی تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ ہاں یہ تو ہے، میں اگلے جمعے کو ضرور آؤں گی مسز زیدی کی طرف۔ آپ مجھے اجازت دیں، باقی باتیں اب میرے گھر پر ہوں گی۔ احسن بھی گاڑی کی چابی گھماتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ ثانی کو میں رات کو لے جاؤں گا، ابھی مجھے کام ہے، آنٹی کو بھی ڈراپ کرنا ہے۔ ثانیہ اور سباہت ان کو چھوڑنے گیٹ تک گئیں۔